अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। मैं हूं आपका मौल्लिम शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊंगा नहम जमात का रियाजी। आज के इस लेक्चर में हम मश्क 13.1 के सवाल नंबर 2 और 3 को हल करेंगे। तो चलिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। तो चलिए तलबा तालिबात हम शुरू करते हैं मश्क नंबर 13.1 का सवाल नंबर 2। सवाल नंबर 2 है, नुक्ता ओ मुसल्लस ए बी सी का एक अंदरूनी नुक्ता है। साबित करें कि किता खत ओ बी जमा किता खत ओ ए जमा किता खत ओ बी जमा किता खत ओ सी बड़ा है ए बी जमा बी सी जमा सी ए के निस्फ से। तो ये अजीज तलबा व तालिबात हमारे पास सवाल नंबर 2 है। तो सबसे पहले हम दी गई मालूमात के मुताबिक एक शक्ल बनाते हैं, उस शक्ल के साथ हम इस सवाल को दोबारा से देखते हैं। तो ये अजीज तलबा व तालिबात हमने दी गई मालूमात के मुताबिक एक मुसल्लस बनाई है, मुसल्लस ए बी सी। और यहाँ पे अगर हम देखें तो इस मुसल्लस का जो अंदरूनी नुक्ता है वो नुक्ता ओ है। तो यहाँ पे अजीज तलबा व तालिबात अगर हम देखें तो इस मुसल्लस का जो अंदरूनी नुक्ता है वो नुक्ता ओ है। तो यहाँ पे अजीज तलबा व तालिबात हम इसका सबूत शुरू करते हैं और सबसे पहले हम लिखेंगे मालूम। तो यहाँ पे अगर हम देखें हमारे पास एक मुसल्लस ए बी सी है जिसका अंदरूनी नुक्ता ओ है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे नुक्ता ओ मुसल्लस ए बी सी का अंदरूनी नुक्ता है। इसके बाद हम लिखेंगे मतलूब। इसका मतलूब अजीज तलबा तालिबात हमें सवाल में ही दिया गया है, उसी को हम यहाँ पे लिखेंगे कि हमने साबित करना है कि अगर हम ओ ए को जमा करते हैं किता खत ओ ए जमा किता खत ओ बी जमा किता खत ओ सी, इन तीनों की जो लंबाई है यहाँ पे शक्ल में अगर हम देखें तो ओ ए और इसी तरह से हमारे पास ओ बी और इसी तरह से जो ओ सी है, इन तीनों की जो लंबाई है अजीज तलबा व तालिबात, इन तीनों की जो लंबाई है वो ज्यादा है ए बी बी सी सी ए के मजमुआ के निस्फ से। तो इसको हम लिखेंगे 1/2 ज़रब मुसल्लस का जिला ए बी जमा बी सी जमा सी ए। तो ये अजीज तलबा व तालिबात मुसल्लस के तीनों इजला हैं। तो हमारे पास ओ ए ओ बी और ओ सी का जो मजमुआ है वो मुसल्लस के तीनों इजला के मजमुआ के निस्फ से बड़ा है, यानी ये चीज बड़ी है मुसल्लस के तीनों इजला के मजमुआ के निस्फ से। तो इसको हम बयानात और दलाइल की मदद से साबित करेंगे। इसके बाद हम लिखेंगे अमल, और उसके लिए हम चलते हैं शक्ल की जानिब। तो यहाँ पे अजीज तलबा व तालिबात अगर हम देखें तो हमारे पास मुसल्लस का जो अंदरूनी नुक्ता ओ है, इस नुक्ता को हम ए के साथ, इसी तरह से इस नुक्ता को बी के साथ और इस नुक्ता को हम सी के साथ मिलाएंगे। तो ये हमारा अमल है, इसको हम अमल में लिखेंगे। नुक्ता ओ को ए बी और सी से मिलाएं और इसके बाद अजीज तलबा व तालिबात हम शुरू करते हैं इसका सबूत। तो यहां पे हम लिखेंगे बयानात और यहां पे दलाइल। अपनी आसानी के लिए यहाँ पे हम शक्ल को दोबारा से बनाते हैं ताकि यहाँ से आसानी से देखकर हम इसके बयानात और दलाइल लिख सकें। तो ये तलबा तालिबात हमने शक्ल बनाई है। यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे अजीज तलबा तालिबात हमें तीन मुसल्लसान नजर आ रही हैं। एक मुसल्लस है हमारे पास ओ ए बी, मुसल्लस ओ ए बी,
इसी तरह से एक और मुसल्लस यहाँ पे हमें नजर आ रही है, मुसल्लस ओ बी सी, मुसल्लस ओ बी सी। और इसी तरह से अजीज तलबा व तालिबात यहाँ पे एक और मुसल्लस है, मुसल्लस ओ ए सी, मुसल्लस ओ ए सी। तो ये अजीज तलबा व तालिबात यहाँ पे 3 मुसल्लसान हैं। इन मुसल्लसान को हम बारी बारी देखते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे मुसल्लस ओ ए बी में, मुसल्लस ओ ए बी में। तो अजीज तलबा व तालिबात मुसल्लस ओ ए बी की अगर हम बात करें तो हम जानते हैं कि मुसल्लस के कोई से दो इज़ला का जो मजमुआ है वो तीसरे ज़िला से बड़ा होता है। इसलिए अगर हम ओ ए और ओ बी को जमा करते हैं तो वो उनका जो मजमुआ है वो ए बी से बड़ा आएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे मुसल्लस ओ ए बी में मुसल्लस के ज़िला ओ ए और ओ बी का मजमुआ बड़ा होगा, ओ ए और ओ बी का जो मजमुआ है वो बड़ा होगा मुसल्लस के तीसरे ज़िला ए बी की लंबाई से। और इसको हम देंगे नंबर 1 का नाम। और दलाइल में हम लिखेंगे मुसल्लस के दो इज़ला का मजमुआ तीसरे ज़िला की लंबाई से ज्यादा होता है। इसी तरह से अजीज तलबा व तालिबात अगर हम बाकी की दो मुसल्लसान की बात करते हैं तो बाकी की हमारे पास जो दो मुसल्लसान है, एक मुसल्लस है ओ ए सी। इस मुसल्लस में अगर हम ज़िला ओ ए और ओ सी का मजमुआ लेते हैं तो वो हमारे पास इसके तीसरे ज़िला यानी ए सी ज़िला से बड़ा होगा। और इसी तरह से हम मुसल्लस ओ बी सी की अगर बात करें तो अजीज तलबा तालिबात इसमें ओ बी और ओ सी का जो मजमुआ है वो बी सी से बड़ा होगा। तो इस दोनों मुसल्लसान के बारे में हम बयानात में लिखते हैं। मुसल्लस ओ ए सी में तो इस मुसल्लस में अजीज तलबा तालिबात इसका जो ज़िला ओ सी है, ओ सी और ओ ए का मजमुआ बड़ा होगा मुसल्लस के तीसरे ज़िला ए सी से। और दलाइल में हम लिखेंगे एक की तरह, यानी मुसल्लस के दो इज़ला का मजमुआ तीसरे ज़िला की लंबाई से ज़्यादा होता है। इसी तरह से इसको हम देंगे नंबर 2 का नाम। और अब अजीज तलबा तलबात हम तीसरी मुसल्लस को देखते हैं। मुसल्लस जैसा कि हमने शक्ल में भी देखा, मुसल्लस ओ बी सी में। तो इस मुसल्लस में हमारे पास इस मुसल्लस का जो ज़िला ओ बी था, ओ बी और इसी तरह से जो ज़िला ओ सी था, इन दोनों इज़ला का जो मजमुआ है वो तीसरे ज़िला की लंबाई यानी ज़िला बी सी से ज़्यादा होगा। और इसको हम देंगे नंबर 3 का नाम। लाइल में हम लिखेंगे एक की तरह, यानी मुसल्लस के दो इज़ला का मजमुआ तीसरे ज़िला की लंबाई से ज़्यादा होता है। इसके बाद अजीज तलबा तालिबात हम बयान नंबर 1, 2 और 3 को हम आपस में जमा करेंगे। तो जमा करने से अजीज तलबा तालिबात ये हमारे पास कुछ इस तरह से बनेगा। ओ ए की तहत ओ ए जमा ओ बी जमा ओ सी जमा ओ ए। इसी तरह से तीसरी मुसल्लस के जो दो इज़ला थे, एक था ज़िला ओ बी जमा ज़िला ओ सी।
اور یہ بڑا ہوگا، اور چونکہ یہاں پہ ہمارے پاس یہ نشان تھا اس لیے ہم اسی نشان کو یہاں پہ لگائیں گے، اور دوسری جانب کی ہم رقوم کو بھی جمع کریں گے، تو وہ رقوم جمع کرنے سے ہمارے پاس بنے گا اے بی مثلث کا ضلع اے بی جمع مثلث کا ضلع بی سی جمع مثلث کا ضلع سی اے یا اے سی۔ اب عزیز طلباء و طالبات اگر ہم اس جانب دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس جو او اے ہے، او اے 2 دفعہ ہے، اسی طرح سے او بی بھی 2 دفعہ ہے، اور اسی طرح سے او سی بھی 2 دفعہ ہے۔ تو یہاں پہ عزیز طلباء و طالبات ان کو جمع کرنے سے پہلے دلائل میں ہم لکھیں گے نمبر 1 2 اور 3 کو جمع کرنے سے، اور اس کے بعد چونکہ ہمارے پاس اس جانب جو ہے وہ یہ رقوم 2 دفعہ ہے، اس لیے ان کو جمع کرنے سے ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا 2 ضرب او اے جمع 2 ضرب قطع خط او سی جمع 2 ضرب قطع خط او بی، اور دوسری جانب یہاں پہ ہم لگائیں گے یہ ان کا جو مجموعہ ہے وہ بڑا ہے، دوسری جانب ہمارے پاس ہے قطع خط اے بی جمع قطع خط بی سی جمع قطع خط اے سی یا سی اے۔ اسی طرح سے عزیز طلباء و طالبات اگر ہم اس جانب دیکھیں تو تینوں رقوم میں 2 مشترک ہے، تو 2 کو ہم لیں گے مشترک، تو باقی کی رقوم بچیں گی او اے جمع او بی، ٹیپ کے ساتھ لکھا ہے جمع او سی جمع او سی، اور دوسری جانب ہمارے پاس ہے اے بی جمع بی سی جمع سی اے۔ اس کے بعد عزیز طلباء و طالبات ہم اس کے اطراف میں جو ہے وہ 2 سے تقسیم کریں گے، تو 2 پہ تقسیم کرنے پہ یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا 2 ضرب او اے قطع خط او اے جمع او بی جمع او سی، اور اسی طرح سے یہ بڑا ہے، دوسری جانب ہمارے پاس ہے اے بی جمع بی سی جمع سی اے، اور اس کو طرفین میں ہم 2 پہ تقسیم کرتے ہیں، تو 2 پہ تقسیم کرنے سے یہ ہمارے پاس اس جانب بھی 2 پہ تقسیم کریں گے، اور اسی طرح سے ہم دوسری جانب بھی اس کو 2 پہ تقسیم کریں گے، اور دلائل میں ہم لکھیں گے دونوں اطراف میں 2 سے تقسیم کرنے سے، تو اس جانب کا جو 2 ہے وہ اس 2 سے کٹ جائے گا، تو باقی کی عزیز طلباء و طالبات ہمارے پاس جو رقوم ہے وہ بچیں گی او اے جمع او بی جمع او سی، بڑا ہے نصف، اور کس کا نصف ہے؟ یہ اے بی جمع بی سی جمع سی اے کے، اور یہی عزیز طلباء و طالبات ہمارا مطلوب تھا جس کو ہم نے بیانات اور دلائل کی مدد سے ثابت کر لیا تھا۔ تو اس کے بعد عزیز طلباء و طالبات ہم شروع کرتے ہیں سوال نمبر 3۔ سوال نمبر 3 ہے مثلث اے بی سی میں اگر بی زاویہ 70 ڈگری کے برابر ہو اور سی زاویہ 45 ڈگری کے برابر ہو تو کون سا ضلع لمبائی میں سب سے بڑا
اور کون سا سب سے چھوٹا ہوگا؟ تو چلیے طلباء و طالبات ہم اس کا حل شروع کرتے ہیں۔ ہمارے پاس مثلث چونکہ ABC ہے اور ہم جانتے ہیں کہ مثلث کے تینوں زاویوں کا جو مجموعہ ہے وہ 180 ڈگری کے برابر ہوتا ہے، یعنی اگر ہم مثلث کے زاویہ A، زاویہ B اور اسی طرح سے مثلث کے زاویہ C کا مجموعہ کرتے ہیں تو وہ ہمیں 180 ڈگری کے برابر ملتا ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، سب سے پہلے ہم ان دونوں زاویوں کی مدد سے جو ہے وہ A زاویہ معلوم کریں گے، اس کے بعد ہمیں پتہ چلے گا کہ کون سا ضلع لمبائی میں سب سے بڑا اور کون سا ضلع سب سے چھوٹا ہے۔ تو یہاں پہ ہم دیے گئے زاویوں کی قیمتوں کو درج کریں گے، تو یہ ہمارے پاس بنے گا زاویہ A جمع B زاویہ کی اگر ہم بات کریں تو وہ 70 ڈگری کے برابر ہے، اور اسی طرح سے C زاویہ جو ہے وہ 45 ڈگری کے برابر ہے، اور دوسری جانب ہمارے پاس ہے 180 ڈگری۔ تو یہاں سے عزیز طلباء و طالبات ان دونوں زاویوں کو جمع کرنے سے ہمارے پاس آئے گا 115 ڈگری۔ تو یہ ہمارے پاس بنے گا زاویہ A جمع 115 ڈگری، اور دوسری جانب ہمارے پاس ہے 180 ڈگری۔ 115 ڈگری کو ہم دوسری جانب لے کر جائیں گے تو اس سے ہمارے پاس زاویہ A کی قیمت آ جائے گی، تو یہ ہمارے پاس بنے گا 180 ڈگری نفی 115 ڈگری۔ ان دونوں کو ہم نفی کریں گے تو نفی کرنے سے عزیز طلباء و طالبات ہمارے پاس جو A زاویہ ہے یہ آ جائے گا 65 ڈگری کے برابر۔ اب اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو اضلاع ہیں، اضلاع کی جو لمبائیاں ہیں وہ زاویوں پر منحصر ہوتی ہیں، اس لیے عزیز طلباء و طالبات یہاں پہ ہم ABC مثلث بناتے ہیں، اس میں زاویوں کو لکھتے ہیں، اور اس سے ہمیں آسانی سے پتہ چل جائے گا کہ کون سا ضلع سب سے بڑا اور کون سا سب سے چھوٹا ہے۔ تو یہ ہمارے پاس ہے مثلث A، B اور C۔ اب اگر ہم زاویوں کی بات کریں تو ہمارے پاس جو زاویہ B ہے، B پہ زاویہ ہے 70 ڈگری، اسی طرح C پہ ہے 45 ڈگری، اور A پہ ہمارے پاس جو زاویہ ہے وہ ہے، تو یہ عزیز طلبہ و طالبات ہمارے پاس ہے مثلث ABC۔ اس میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس A پہ زاویہ ہے 65 ڈگری، B پہ ہمارے پاس زاویہ ہے 70 ڈگری، اور اسی طرح سے ہمارے پاس جو زاویہ C ہے، زاویہ C ہمارے پاس ہے 45 ڈگری۔ اب اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو B ہے، B پہ زاویہ جو ہے وہ سب سے بڑا زاویہ ہے، یعنی 70 ڈگری، اور اس کے سامنے والا جو ضلع ہے یعنی مثلث کا جو ضلع AC ہے وہ سب سے بڑا ضلع ہوگا، اور اسی طرح سے جو سب سے چھوٹا زاویہ ہے وہ 45 ڈگری ہے، اس لیے اس کے سامنے والا جو ضلع ہے یعنی ضلع AB وہ سب سے چھوٹا ضلع ہوگا۔ تو یہاں پہ آخر پہ ہم لکھیں گے زاویہ B سب سے بڑا زاویہ ہے، اس لیے اس کے سامنے والا ضلع یعنی ضلع AC سب سے بڑا ضلع ہوگا، اور زاویہ C سب سے چھوٹا زاویہ ہے، اس لیے اس کے سامنے والا ضلع یعنی ضلع AB سب سے چھوٹا ضلع ہے۔ تو یہ ہمارے پاس سوال نمبر 3 کا حل مکمل ہو گیا۔
تو عزیز طلباء طالبات، ہم نے اس لیکچر میں مشق نمبر 13.1 کے سوال نمبر 2 اور سوال نمبر 3 کو حل کیا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ان سوالات کی اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ اگلے لیکچر تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔